जनाब स्पीकर साहब, इस कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन, ये कहते हैं, हमें कहते हैं कि वायलेशन होती है, इस कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन हो रही है। ये कॉन्स्टिट्यूशन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को ये इख्तियार देता है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, हाई कोर्ट ऑफ इस्लामाबाद हो, किसी भी या डिफेंस मिनिस्ट्री हो या कोई और मिनिस्ट्री हो, उसके आप अकाउंट्स चेक कर सकते हैं। उस पे आपने अगर किसी को प्लॉट्स दिए हैं, अगर आपने उसका पेंशन दे रहे हैं, अगर आप उनकी वो पाकिस्तान का 1 लीटर भी 1 रुपए भी खर्च हो रहा है, वो मैं थ्रू ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान आर्टिकल 170 के तहत मैं उनका चेक कर सकता हूं और मैं बुला सकता हूं। जनाब स्पीकर, 10 साल हो गए हैं, 2010 हो गया और ये 2023 है। 2014 में भी इन्होंने ये उस दिन मैं हैरान हुआ कि एक अखबार में कि जी चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी गलत बयानी कर रहे थे कि ये अकाउंट्स जो हैं चेक किए जा रहे हैं और बाकायदा ऑडिट हो रहा है। जनाब अली स्पीकर साहब, आप पब्लिक अकाउंट्स, यू आर द कस्टोडियन ऑफ द नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान। आप सर बाकायदा पब्लिक कर लें, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इनका ही सुप्रीम कोर्ट का एक खत वहां पे पड़ा हुआ है, उसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि आप रजिस्ट्रार पब्लिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कहा जाता है कि आपने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश नहीं होना। क्या मतलब है ये इसका कि isn't it the violation of the constitution, isn't it the violation of rules of procedure 2007 sir? ये कहां पे आप क्या बताना चाहते हैं कि एक प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर एक मिनिस्ट्री का या एक सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट का या वो जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश नहीं होगा? क्या मुझे ये हक नहीं हासिल कि ये जो गरीब बंदा वहां पे जो दिहाड़ियां लगाकर और टैक्स देता है और उससे आप वो करते हैं और उसका वो 1-1 रुपए कहां पे किस अफसर को और कहां पे लगता है? क्या हमें ये इख्तियार नहीं हासिल? सर, मुझे ये इख्तियार हासिल है और इस कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है सर। सो इसलिए सबसे पहले स्पीकर साहब, मेरी आपसे भी रिक्वेस्ट होगी और मेरी इस हाउस से भी रिक्वेस्ट होगी और मैं जो हाउस से बाहर भी जो लोग हैं, अगर इस कॉन्स्टिट्यूशन पे यकीन करते हैं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के 1973 के आइन पे जिसका यकीन है, उसको मैं ये कहूँगा कि आप हमारे साथ खड़े होंगे और जो वायलेशन हो रही है, अगर कोई प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर नहीं हो रहा, मैंने अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को फिर मैंने आज डेट मैंने वो कर दिया, आई हैव कॉल्ड द प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान टू कम टू द पार्लियामेंट एंड गिव आंसर टू द क्वेश्चंस ऑफ द ऑनरेबल मेंबर्स जी। ये मैंने आज ही साइन किया है। इंशाल्लाह अगर नहीं आए सर, आई टेल यू, मैं उसके लिए वारंट गिरफ्तारी निकालूंगा एंड आई वांट आप और पार्लियामेंट मेरे साथ खड़ी हो, देखा जाएगा सर। बात ये है, मैं मेंबर नेशनल असेंबली 2008 में भी बना, 2013 में और 2018 से ये 22-23 आ गया है। हम लोगों ने भी अपने एसेट डिक्लेरेशन कर दी है। हम चाहते हैं कि आवाम को हमारा, जैसे हम डिक्लेरेशन करते हैं अपने एसेट्स का, अपने मालियात का, अपने बीवी बच्चों का, हम चाहेंगे कि जो मुल्क के काजी हों, जो मुल्क के फैसले जो करना चाहते हैं, हम ये बादशाही का निज़ाम नहीं है, यहाँ पे बादशाहत नहीं है, यहाँ पे सल्तनत नहीं है, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और इसमें इस आइन का राज चलेगा और ये आइन कहता है कि आपने अकाउंटेबिलिटी करनी है। तो जनाब स्पीकर, आपने, इस पार्लियामेंट ने, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने, मौलाना साहब ने, यहाँ पे जितने बहुत से लीडर्स ने इस पे बैठकर ये आइन बनाया था और उसके बाद इसी आइन के तहत सुप्रीम कोर्ट को भी और उसको भी इख्तियारात मिले थे। इसका ये मतलब नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट इसकी वायलेशन करे और मुझे लेटर भेजे और या मेरे सेक्रेटेरिएट के आप प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर को नहीं बुला सकते। I am calling the Supreme Court of Pakistan Principal Accounting Officer and we will do the accountability as and we are Supreme। और हम अब भी कहते हैं, आप हमारे, अगर आपने उस वक्त भी, मुझे हैरानी हो रही थी, 2018 का इलेक्शन था,
ایک طرف میں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ڈاکومنٹس پورا ریٹرننگ آفیسر کو 2 سیٹ پرووائیڈ کیے تھے. کہتے ہیں ایک سپریم کورٹ آف پاکستان نے آرڈر کیا ہے, وہ کیا نام تھا وہ اس کا, وہ جو ٹکٹیں بیچتا ہے 1 کروڑ روپے 20 کا, 1 کروڑ 20 کا اس کا بیٹا, اور جو 1 کانسٹیٹیوشن پہ اس کا جو گھر بھی وہ مختلف جگہ پہ ہے, وہ سر اس بندے نے ہم سے سٹامپ پیپرز پہ بھی ریکارڈ, کہتے ہیں سپریم کورٹ آف چیف جسٹس نے بھی ریکارڈ مانگا. ہم نے تو آپ کو دے دیا, ہم صاف تھے, ہم نے آپ کو دے دیا, آپ پڑھ لیں, دیکھ لیں اس میں کمی آئی ہے, زیادہ ہوا ہے ایسٹ. لیکن کیا سپریم کورٹ اگر ہم آپ کو دیتے ہیں اور ہم آپ کے سامنے پیش ہوتے ہیں تو آپ اگر صاف ہیں, ستھرے ہیں, آپ نے کوئی غلط کام نہیں کیا, کوئی وہ نہیں کیا, تو آپ بھی آ جائیں, بسم اللہ کر کے آ جائیں نا, آپ حساب دے دیں کتنا آپ کو ملتا ہے پینشن. سر مجھے ابھی تک پتہ نہیں, لیکن مجھے سننے میں آیا ہے کہ 12 لاکھ کے 16 لاکھ یا 8 لاکھ روپے ان کو ایک پینشن ملتا ہے اگر ریٹائر بھی ہو جائے. پھر ایک طرف آپ گاڑی دیتے ہیں, 2000 لیٹر پیٹرول دیتے ہیں, آپ ان کو ساری عمر آپ نے پیٹرول, بجلی, گیس, ہر چیز, نوکر 8-8 10-10 لوگ. تو مجھے بتائیں کیا اسلام اس غریب ملک کے لیے یہ جائز ہے؟ کیا ایک ایم این اے جب ریٹائر اپنا ٹائم وہ ہوتا ہے تو اس کو کیا ملتا ہے؟ میرا یہ آپ سے سوال ہے. کیا اسپیکر صاحب یا میں اس گیلری میں اپنے جرنلسٹ یہ سارے پاکستانی بھائیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ایم این اے ریٹائر ہوتا ہے کیا اس کو ملتا ہے؟ نہیں. تو اس لیے اگر ہم اس ملک کے لیے کام کر رہے ہیں, جب ریٹائر ہو جاتے ہو تم نے تنخواہ لے لیا, بس کر لو یار, بس اللہ معاف کر لو اس لوگوں کو. تو سر ہمیں یہ اختیار حاصل ہے قانون کے تحت. میری ریکویسٹ آپ سے یہ ہوگی کہ آپ پروسیڈنگز بالکل نہیں دیں گے. یہ یہاں سے ایز اے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بھی آپ کو, اور ایز اے ممبر نیشنل اسمبلی بھی, کیونکہ یہ غلط بات ہے. ہاں اس وقت ہم دیں, بالکل آئیں, ہم آپ کو دیں گے پروسیڈنگ, لیکن آپ بھی پہلے اپنے پروسیڈنگز دیں. وہاں پہ سپریم کورٹ میں کیا ہوتا ہے اور کتنے پیسے آپ خرچ کرتے ہیں, کتنے بلٹ پروف گاڑیاں آپ نے لیے ہیں, کتنے پلاٹس آپ نے لیے. سر میں یہاں پہ حکومت کے وزراء صاحبان بیٹھے ہیں, میں ان سے بھی وہ کرتا ہوں کہ دیکھیں آپ کو میں نے پچھلے 2 سال سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے پلیز ریکارڈ دے دیں کہ کس کس کو فری پلاٹس ملے ہیں, کون کون سے افسر کو ملے. ابھی تک سر پلاٹوں کا مجھے ریکارڈ نہیں مل رہا. سی ڈی اے کا تو دے دینا, اسلام آباد کا دے دیں, چلے باہر سے چھوڑ دیں کہ پاکستان کو لوٹا کس نے ہے, وزیر اعظم نے لوٹا ہے, وزیروں نے لوٹا ہے, یا ان اور لوگوں نے لوٹا ہے. تو ذرا یہ اس کا ریکارڈ تو دے دیں تاکہ پاکستان کی عوام کو پتہ چلے کہ یہ کھانے والے کون ہیں. تو اس لیے بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے اپنے بھی جو بھائی ہیں تو وہ ریکارڈ نہیں فرماتے. انٹیریئر منسٹر صاحب بیٹھے ہیں, امید ہے کہ یہ اپنے سی ڈی اے کو, میں نے تو بلا کے تھک گیا ہوں, کہہ دیا ہے, لیکن یہ امید ہے کہ اپنے سی ڈی اے کے اور وہ اس کو کہہ دیں گے کہ ہمیں پلاٹ جو افسران کو اور وزیروں کو اور وزیر اعظم کو اور ججوں کو ملا ہے تو وہ پلاٹس کی ریکارڈ اور وہ ہمیں دے دیں گے.